दास्तान टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, हम में से कौन है जो दुनिया के सबसे मारूफ और सबसे ज़्यादा खेले जाने वाले खेल फुटबॉल से वाकिफ़ ना हो? शायद बहुत कम ही लोग इस कुर्रे अरज़ पर मौजूद होंगे जो फुटबॉल के बारे में ना जानते हों। और अगर आप फुटबॉल के बारे में कुछ जानते हैं तो यकीनन आप क्रिस्टियानो रोनाल्डो के बारे में भी ज़रूर जानते होंगे। आज की हमारी ये वीडियो दुनियाई फुटबॉल के सुल्तान रोनाल्डो के बारे में ही है। तो वीडियो की तरफ मज़ीद आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारे चैनल दास्तान टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब करें और इसके साथ साथ बेल के बटन को दबाकर आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त हासिल करें। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, रोनाल्डो का ताल्लुक पुर्तगाल से है। इस वक्त की रिपोर्ट्स के मुताबिक रोनाल्डो की नेटवर्थ 500 मिलियन यूएस डॉलर है। ये 36 साल नौजवान अपने कैरियर के ख़त्म होने से कबल मज़ीद लाखों डॉलर और कमा चुका होगा। स्टेप ओवर के इस सुल्तान ने मैनचेस्टर यूनाइटेड, रियल मैड्रिड, जुवेंटस फुटबॉल क्लब के साथ मुनाफा बख्श मुआहिदों की बदौलत लाखों डॉलर कमाए। इस सब के बावजूद रोनाल्डो ने इंडोर्समेंट डील्स से ज़्यादा मुनाफा अपने नाम किया। दुनिया की सबसे मशहूर कंपनी नाइकी के साथ रोनाल्डो का लाइफ टाइम मुआहिदा हो चुका है। इस मुआहिदे की मालियत तकरीबन 1 अरब पाकिस्तानी रुपए है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो 36 साल की उम्र तक पहुंच चुका है। इसके बावजूद ये अब भी दुनिया का एक बेहतरीन फुटबॉल खिलाड़ी है। हो सकता है क्रिस्टियानो रोनाल्डो अपने माजी जैसा शानदार खेल पेश ना कर सके, लेकिन ये वर्सटाइल स्ट्राइकर अब भी शानदार गोल स्कोर करके दुनियाई फुटबॉल को वर्ता हैरत में डाले हुए है। फुटबॉल के सबसे बड़े एजाज फीफा बालन दियोर को 5 दफ़ा अपने नाम करने वाला ये अजीम खिलाड़ी इस वक्त इटली के एक क्लब जुवेंटस के लिए अपनी खिदमात पेश कर रहा है। नाज़रीन इकराम, 2019 में रोनाल्डो ने दुनिया को मजीद हैरान करते हुए 109 मिलियन यूएस डॉलर बनाए, जिससे वो 2019 में दुनिया का सबसे ज़्यादा मुआवजा लेने वाला एथलीट बन चुका था। जुवेंटस स्टार ने सिर्फ टेनिस स्टार रोजर फेडरर ने इससे ज़्यादा पैसा कमाया। दुनिया के इन बेहतरीन फुटबॉल क्लब्स ने रोनाल्डो को अपनी टीम में शामिल करने के लिए लाखों डॉलर खर्च किया। इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो किस लीग में या किस मुल्क में खेल रहा है। हाल ही में रोनाल्डो बैनुल अक़वामी खेल में 109 गोल स्कोर करके अली दाई का रिकॉर्ड बराबर कर चुका है। हो सकता है वो इस वक्त मेसी और पीले से बेहतर हो, लेकिन अगर वो ना भी हो तो वो एक नाकाबिले यकीन हद तक दौलतमंद है। रोनाल्डो ने अपने लाखों डॉलर्स शाहाना हवेलियों, बेहतरीन और पुरकशिश कारों और महंगे जेवरात पर खर्च किए हैं। रोनाल्डो की ज़िंदगी उस वक्त हमेशा के लिए बदल गई जब उसने 2001 में मैनचेस्टर यूनाइटेड के साथ मुआहिदा किया। वो सिर्फ 16 साल का था। रोनाल्डो के लिए मैनचेस्टर यूनाइटेड ने 14 मिलियन यूएस डॉलर पेश किए, जो उसकी उम्र के किसी खिलाड़ी के लिए भी एक रिकॉर्ड फीस थी। शायद रोनाल्डो ने एक गरीब और मुफलिस माहौल में परवरिश पाई थी, लेकिन ये सब चीज़ें भी रोनाल्डो को अपना मकसद हासिल करने से बाज ना रख सकी। मैनचेस्टर यूनाइटेड में रोनाल्डो के खेल में साल ब साल बेहतरी आती गई, जिससे मैनचेस्टर यूनाइटेड ने यके बाद दीगरे 3 प्रीमियर लीग टाइटल अपने नाम कर लिए। 2008 में रोनाल्डो एक बेहतरीन फुटबॉल प्लेयर के तौर पर सामने आया। 2009 तक रोनाल्डो ने वो सब कुछ किया जो वो अपने क्लब मैनचेस्टर यूनाइटेड के लिए कर सकता था। 2009 में एक स्पेनिश फुटबॉल क्लब रियल मैड्रिड ने मैनचेस्टर यूनाइटेड को रोनाल्डो के लिए रिकॉर्ड ट्रांसफर फीस 131 मिलियन डॉलर देने पर इत्तेफाक किया, लेकिन ये सौदा रियल मैड्रिड के लिए किसी भी हद तक खसारे में न था। रोनाल्डो ने रियल मैड्रिड में अपने उम्दा खेल से शायकीन फुटबॉल के दिल जीते। रोनाल्डो की मदद से रियल मैड्रिड 4 चैंपियन लीग, 3 क्लब वर्ल्ड कप, 3 UEFA सुपर कप, 2 ला लीगा टाइटल्स और 2 स्पेनिश सुपर कप अपने नाम कर सका। नाज़रीन इकराम, इस बात में कोई दो राय नहीं कि रोनाल्डो के बगैर
ریال میڈرڈ یہ تمام ٹائٹلز اپنے نام نہ کر پاتا۔ ریال میڈرڈ میں 4 سال تک لگاتار رونالڈو نے سب سے زیادہ معاوضہ لینے والے کھلاڑی کا اعزاز بھی اپنے نام کیا۔ وہ 2017 کا سب سے زیادہ معاوضہ لینے والا پیشہ ور ایتھلیٹ تھا۔ اس نے جولائی 2018 میں ایک اٹیلین فٹ بال کلب جوونٹس کے ساتھ معاہدہ کیا۔ ایک بار پھر ایک فٹ بال کلب نے رونالڈو کو ایک منافع بخش معاہدے پر دستخط کرنے کے لیے ایک بڑی رقم ادا کی۔ جوونٹس فٹ بال کلب نے ریال میڈرڈ کو $140 ملین ٹرانسفر فیس دینے پر اتفاق کیا۔ جوونٹس کو رونالڈو کو اتنی قیمت ادا کرنے میں کوئی دشواری نہ تھی۔ جب رونالڈو نے جوونٹس کے ساتھ معاہدہ کیا تو کلب نے صرف 24 گھنٹوں میں 520,000 رونالڈو کی جرسی فروخت کر دی۔ یہ صرف ایک دن میں $60 ملین مالیت کا منافع تھا جو کلب نے حاصل کیا۔ 2018 میں رونالڈو نے $108 ملین بنائے، جس کے بعد وہ صرف امریکن باکسر فلوئڈ میویدر اور کیریئر کے حریف لائنل میسی کے بعد تیسرے نمبر پر سب سے زیادہ تنخواہ لینے والا کھلاڑی تھا۔ رونالڈو ایک برانڈ کے طور پر اتنا مشہور ہے کہ یہ ان کمپنیوں کے لیے بھی فائدہ مند ہے جن کا فٹ بال سے کوئی تعلق بھی نہیں ہے۔ معزز ناظرین، رونالڈو کے پاس متعدد سپر کاریں موجود ہیں۔ ان میں سے کچھ ایسی ہیں جن کی قیمت لاکھوں ڈالرز میں ہے۔ اس کی $550,000 کی کوننگ سیگ CCX ایک انتہائی مہنگی کار ہے، لیکن یہ اس کی 2.25 ملین بوگاٹی ویرون کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد رونالڈو بوگاٹی شیرون کا بھی مالک ہے، جس کی مالیت $2 ملین ہے۔ اس سب کے علاوہ رونالڈو کے پاس $335,000 کی میزراٹی گرینڈ کیبریو، $300,000 کی لیمبورگینی ایونٹاڈور، $172,000 کی پورش 911، $215,000 کی بینٹلے کانٹیننٹل GT، $200,000 کی ایسٹن مارٹن DB9، $115,000 کی پورش کیم ٹربو بھی موجود ہیں۔ یہ سب کچھ یہاں ختم نہیں ہوا، بلکہ اس کے پاس تقریباً $470,000 کی رولز رائس ڈروفٹ کوپ بھی موجود ہے، اور یہ $400,000 کی رولز رائس کیلنن SUV کا بھی مالک ہے۔ ناظرین اکرام، رونالڈو جب ریال میڈرڈ میں تھا تو اس نے لافینکا میں ایک خوبصورت ولا خریدا جس کی مالیت $6.2 ملین تھی۔ 8600 مربع فٹ اس محل میں 7 بیڈ رومز، 8 باتھ رومز اور ایک ٹرافی ہال موجود تھا۔ جدید نظر آنے والے اس محل کو جیکن ٹورس نے خود ڈیزائن کیا تھا۔ رونالڈو ہزاروں ڈالر اپنے بالوں پر بھی خرچ کرتا ہے، یہاں تک کہ اس کا ہیئر سٹائلسٹ ایک مومی مجسمے پر بال کاٹ کر اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ یہ سٹائل رونالڈو کے لیے اچھا رہے گا۔ ناظرین کرام، رونالڈو کی عوام کے سامنے ایک بے نقاب شبیہ کھڑی کرنا کچھ زیادہ اچھا نہیں ہے۔ یاد رہے کہ جب رونالڈو 2017 میں مدیرہ پرتگال کے ہوائی اڈے پر ایک مومی مجسمے کی نقاب کشائی کے لیے گیا تو رونالڈو نے اس مجسمے کو اس قدر ناپسند کیا کہ اس نے اس کو دوبارہ صحیح طرح سے بنانے کا حکم دے دیا۔ رونالڈو ان سب کے علاوہ زیورات کا بھی بہت شوق رکھتا ہے۔ اس کی ہیرے کی بالیاں بہت مشہور ہیں جن کی قیمت $13,000 ہے۔ گھڑیوں کا شوق بھی اسے سب سے منفرد بناتا ہے۔ دبئی میں اسے 500,000 کی رولیکس GMT ماسٹر آئس پہنے ہوئے دیکھا گیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ 2 ڈائمنڈ رنگز بھی پہنے ہوئے تھا جن کی کل لاگت $850,000 تھی۔ ناظرین کرام، کیا آپ رونالڈو کی نیٹ ورتھ سے متاثر ہیں؟ آپ کا پسندیدہ فٹ بالر کون ہے؟ آپ کے پاس رونالڈو کی کتنی جرسیاں موجود ہیں؟ اس سب کے بارے میں ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔